बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हमारे चैनल कहानी हब ऑफिशियल में खुशामदीद। नाजरीन, मैं आज आपके लिए इंतहाई खौफनाक और दिलचस्प कहानी लेकर आई हूँ, लेकिन कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो बआसानी आप तक पहुँच सके। दिल पर लर्ज़ा तारी करती और दिमाग को माऊफ करती अपनी नवैयत की खौफनाक कहानी। खून आशाम। 6 घोड़ों की बग्गी पर स्याह लिबादा ओढ़े और लंबा घूंघट निकाले एक पुरस्कार शख्स तेज़ी से चाबुक लहराते घोड़ों को भगाए चला जा रहा था। चांद की दूधिया रोशनी में नहर के दूसरे किनारे पर चलते हुए उन्हें वो सरकटा वाज़े तौर पर दिखाई दे रहा था, जिसकी गर्दन से सुर्ख और ताज़ा खून एक फवारे की मानद उबल उबल कर उसके बकिया धड़ पर गिर रहा था, जिससे उसका तमाम जिस्म खून से भीगता चला जा रहा था। चांदनी रात में उस किस्म का खौफनाक मंजर एक अच्छे भले इंसान के होश उड़ा देने के लिए काफ़ी था। वो चलते चलते रुका और उनके देखते ही देखते उस सरकटे ने नहर के ठंडे पानी में यकलख्त छलांग लगा दी और तेज़ी से तैरते हुए उनकी तरफ बढ़ने लगा। ये देखकर उनका वहशत से बुरा हाल हो गया। उन्होंने तेज़ी से सामने नज़र आने वाले खेतों में दौड़ लगा दी। दूर, बहुत दूर मकानों में जलती हुई रोशनियाँ उन्हें बहुत मध्यम मध्यम सी दिखाई दे रही थीं। चांद की रोशनी में भागते हुए उन्हें रास्ता साफ नज़र आ रहा था, इसलिए वो सरपट अंधाधुंध गांव के नज़र आने वाले मकानों की जानिब भागते चले गए। 1-2 बार उन्होंने रुककर अपने पीछे मुड़कर देखा तो दूर से उन्हें वही सरकटा भी तेज़ी से अपनी तरफ भागता नज़र आया। ये देखकर खौफ से उनकी सिट्टी गुम हो गई। चांद की दूधिया रोशनी में उस सरकटे की कटी गर्दन से उछलता हुआ खून दूर से अजीबोगरीब मंजर पेश कर रहा था। यूं लग रहा था जैसे आतिशबाजी के अनार से फुलझड़ियाँ निकल रही हों। सरकटा बराबर उन दोनों के ताकू में था और अब फासला लम्हा बेलम्हा कम होता जा रहा था। फिर इस कदर कम रह गया कि उन्हें अपने पीछे उसके भागते कदमों की आवाज़ें साफ सुनाई दे रही थीं। गांव के मकानों का सिलसिला अभी बहुत दूर था। वो मुसलसल खेतों में भागते भागते थक चुके थे, लेकिन अपनी तरफ बढ़ती हुई उस अफरेद से बचने के लिए वो मुसलसल भागते चले गए। भागते भागते अचानक हामिद को ठोकर लगी और उसके पीछे मुसलसल भागते हुए उमैर ने अचानक लगने वाली टक्कर से बचने की कोशिश की, मगर वो भी उससे टकराकर ज़मीन पर गिर गया। उसी लम्हे सरकटा उनके सर पर पहुंच गया और फिर इस कदर करीब पहुंच गया कि 4-5 फीट का फासला रह गया। और फिर हामिद और उमैर ने इस बार गर्मियां गांव में गुजारने का फ़ैसला किया था। उस मंसूबे को अमली जामा पहनाने के लिए उन्होंने शाम से ही अपने सामान की पैकिंग करना शुरू कर दी थी। अब्बू से उन्होंने सुबह के वक्त ही इजाज़त ले ली थी, इसलिए अब बेफिक्र होकर अपना सामान एक बड़े बैग में रख रहे थे। उनकी अम्मी उनके लिए किचन में खाना बनाने में मसरूफ़ थीं। आज उन्होंने फरमाइश करके मटर पुलाव पकवाया था, इसलिए अपने मनपसंद खाने की खुशी में वो सामान रखने के साथ साथ हल्के हल्के गुनगुना भी रहे थे। उन दोनों ने जुड़वा होने की बिना पर इकट्ठे ही मैट्रिक किया था। चूँकि फ़र्स्ट ईयर के दाखिलों में अभी देर थी, बजाय उसके कि दिन फरागत में गुजारें, उन दोनों ने गाँव नाना के यहाँ कुछ दिन गुजारने की ठान ली। अम्मी से फ़ौरन इजाज़त मिलते ही अब्बू ने भी इजाज़त दे दी, लेकिन इस शर्त पर कि वो वहाँ आराम से रहेंगे और किसी किस्म की शिकायत हरगिज़ बर्दाश्त नहीं की जाएगी। हमें निस्बतन उमैर के ज़रा शरारती वाक़े हुआ था, इसलिए उन्हें उसकी तरफ से ज़्यादा शरारत की उम्मीद थी, और वैसे भी अम्मी अबू ने उसे खसूसी तंबीह की थी। उन दोनों ने उनसे वादा किया कि उनकी तरफ से कोई शिकायत नहीं मिलेगी, और उसी शर्त के साथ ही उन्हें गाँव जाने की इजाज़त मिल गई थी। गाँव के लिए आखिरी गाड़ी शाम 6:30 बजे रवाना होना थी, और गांव का रास्ता लगभग 2 घंटे का तो ज़रूर रहा होगा। अब शाम के 5 बज चुके थे और सामान भी पैक हो चुका था। कुछ ही देर में अम्मी ने मेज़ पर खाना चुन दिया। खाने से उठने वाली गरम गरम खुशबू ने उन्हें मसहूर कर दिया। उन्होंने बेसब्री से प्लेटों में से चावल अपने अपने मैदे में उतारे और जल्दी जल्दी तैयार होकर घर से निकलने से पहले अम्मी अबू को खुदा हाफिज़ कहा और फिर बाहर निकलकर रिक्शा पकड़कर स्टेशन पर जा पहुँचे। स्टेशन चूँकि छोटा था और कोई बड़ी गाड़ी भी उस पर नहीं ठहरती थी, इसलिए इक्का दुक्का मुसाफिर ही नज़र आ रहे थे।
हामिद ने सामान प्लेटफार्म पर रखकर टिकट घर से 2 टिकट बख्शापुर स्टेशन के लिए और आनकर प्लेटफार्म पर मौजूद एक बेंच पर उमैर के साथ बैठ गया। शाम का वक्त होने की वजह से प्लेटफार्म पर लालटेन की रोशनियां दिखाई देने लगीं। छोटा प्लेटफार्म होने की वजह से शायद रेलवे हुकाम को प्लेटफार्म पर बिजली पहुंचाने का ख्याल नहीं आया था। सिर्फ स्टेशन मास्टर के कमरे में इकलौता बल्ब रोशन था जिसकी हल्की हल्की रोशनी बाहर आ रही थी, वरना हर तरफ अंधेरा ही अंधेरा फैला हुआ था। जहाँ जहाँ लालटेन रोशन थी वहाँ रोशनी का एक हाला सा दिखाई दे रहा था। खुदा खुदा करके 6:45 बजे घंटी हुई, जिससे उम्मीद बंदी कि अब गाड़ी के आने का वक्त हुआ चाहता है। और फिर ठीक 7 बजे दूर से गहरा स्याह धुआं उठता हुआ नजर आया और स्याह इंजन शोर मचाता हुआ नमूदार हुआ। उसके पीछे कुल 4 डब्बे लगे हुए थे जिनमें मुसाफिर जानवरों की तरह ठंसे हुए थे। दिन भर के लोग मजदूरी और काम काज के लिए शहरों में निकले हुए थे, इसलिए वापसी के लिए चूँकि ये आखिरी गाड़ी थी, इसलिए हर शख्स इस पर सफ़र करना अपना हक समझता था। उनमें बहुत से ऐसे मुसाफिर भी थे जिनके पास किराया तक ना था, मगर चूँकि रोज़ाना के आने जाने वाले थे, इसलिए गाड़ी का बाबू उनसे कभी कभी रियायतन किराया ना लेता था। गाड़ी के प्लेटफार्म पर रुकते ही कुछ लोग गाड़ी से उतरकर टहलने लगे और कुछ अफराद उतरकर प्लेटफार्म से बाहर जाने वाले रास्ते की तरफ बढ़ गए। हामिद और उमैर ने भी थैले को मजबूती से थामते हुए डिब्बों में नज़रें दौड़ाने की कोशिश की कि शायद किसी डिब्बे में गुंजाइश निकल आए, मगर इतने अफराद उतरने के बावजूद भी रश उसी तरह ही था। बहरहाल उन्होंने किसी न किसी तरह थोड़ी बहुत जगह हासिल करके थैला सीटों के ऊपर बने हुए शेड पर रखा और सिमट सिमटाकर लोगों के दरमियान बैठ गए। गाड़ी को रुके 5 मिनट हो गए थे, मगर वो चलने का नाम ही नहीं ले रही थी। पूछने पर पता चला कि सामने से एक सुपर एक्सप्रेस ट्रेन आ रही है और लाइन सिंगल होने की बिना पर क्रॉस पड़ेगा, इसलिए अभी 15-20 मिनट और लगेंगे। हामिद ये सुनकर परेशान हो गया। वो चूँकि पहले ही बहुत लेट हो चुके थे और उन्हें उस बात की भी फिक्र थी कि बख्शापुर का गांव प्लेटफार्म से लगभग 1.5 किलोमीटर के फासले पर है, इसलिए वो 8 बजे तक भी बख्शापुर पहुंच जाते तो उन्हें गांव का इकलौता तांगा मिल जाता। लेकिन अब जिस तरह वक्त गुजर रहा था और रात के साए गहरे होते चले जा रहे थे, उसे यही फिक्र सता रही थी कि अगर उन्हें कोई सवारी ना मिली तो उनके लिए मसला खड़ा हो जाएगा और गांव तक का फासला उन्हें पैदल ही तय करना पड़ेगा। अभी वो उन्हीं सोचों में गुम था कि गाड़ी के दाईं तरफ एक ट्रेन तेज़ी से गुजरने लगी। गलबन उसी ट्रेन के लिए उन्हें रोका गया था। उसके जाने के ठीक 4-5 मिनट बाद गाड़ी ने विसल दी और आहिस्ता आहिस्ता प्लेटफार्म को छोड़ने लगी। रात काफ़ी गहरी हो चुकी थी। गाड़ी में ही उन्हें 7:30 का वक्त हो गया था। अभी 2 घंटे का सफ़र बाकी था। इस लिहाज से अगर वो 9:30 बजे बख्शापुर पहुंचते तो उन्हें किसी सवारी का मिलना महाल होगा। गाड़ी तेज़ी से फर्राटे भरती भागती चली जा रही थी। रात के अंधेरे में तेज़ी से भागते हुए दरख्त यूं लग रहे थे जैसे बहुत से देव एक दूसरे के पीछे भाग रहे हों। कहीं कहीं चटियल मैदानों का सिलसिला भी नज़र आ जाता, लेकिन रात के वक्त इस किस्म का नज़ारा कोई अच्छा तासुर नहीं छोड़ता। अगर दिन के वक्त का सफ़र होता तो दूर दूर तक फैला हुआ हरे भरे खेतों का सिलसिला बहुत भला मालूम होता। दरमियान में गाड़ी 1-2 स्टेशनों पर थोड़ी थोड़ी देर के लिए रुकती रही, जिससे डिब्बों में किसी कदर रश कम होता गया। ठीक 9:15 बजे गाड़ी गैर मुतवक्का तौर पर बख्शापुर के स्टेशन पर पहुंच गई। उन दोनों ने जल्दी से अपना थैला संभाला और प्लेटफार्म पर उतर गए। गाड़ी विसल देती हुई अपनी मंजिल मकसूद की तरफ आगे रवाना हो गई। किस्मत ख़राब कि बख्शापुर उतरने वाले वही दोनों मुसाफिर थे। कोई और मुसाफिर शायद यहाँ का रिहायशी ना था, इसलिए अब वो प्लेटफार्म पर खड़े आगे जाने का सोच रहे थे। प्लेटफार्म पर कोई शख्स तो क्या, कोई परिंदा तक नज़र नहीं आ रहा था। दूर दूर तक कोई बंदा बशर ना था। स्टेशन मास्टर के कमरे की लाइट जल रही थी। वो दोनों उसकी तरफ बढ़ गए। स्टेशन मास्टर एक उदीड़ उम्र का शख्स था जो सर पर टोपी रखे कुर्सी पर बैठा ऊँघ रहा था। दरवाजे पर दस्तक सुनते ही उसने अचानक आंखें खोलकर उनकी तरफ यूं देखा जैसे उनका अचानक आ जाना उसे शदीद नागवार गुजरा हो। क्या बात है? उसने तर्श लहजे में पूछा। वो जी, हम बख्शापुर गांव जाना चाहते हैं। गाड़ी लेट होने की वजह से अब हमें शायद कोई सवारी ना मिले, इसलिए हम इस उम्मीद पर यहाँ चले आए हैं कि शायद आप हमारी कुछ मदद कर सकें। हामिद ने थूक निगलते हुए जवाब दिया। लेकिन इस वक्त तुम्हें गांव जाने के लिए सिर्फ अपनी टांगों का ही इस्तेमाल करना होगा, और हाँ,
تم کس کے ہاں جانا چاہتے ہو اور کہاں سے آئے ہو؟ اسٹیشن ماسٹر نے کچھ سوچتے ہوئے پوچھا۔ ہم لوگ منصور نگر سے آئے ہیں اور بخشا پور چودھری عبدالحمید کے گھر جانا ہے، وہ ہمارے نانا ہیں، حامد نے جواب دیا۔ چودھری عبدالحمید کا نام سنتے ہی اسٹیشن ماسٹر سیدھا ہو کر بیٹھ گیا۔ اوہو، اچھا تو تم چودھری صاحب کے نواسے ہو۔ اب اس کا لہجہ بھی تبدیل ہو گیا تھا۔ دیکھو بھئی، اس وقت تو رات کے 9 بج رہے ہیں اور رات بھی کافی گہری ہو چکی ہے۔ میرا کہا مانو تو رات اس کمرے میں ہی گزار لو اور صبح ہوتے ہی گاؤں چلے جانا۔ ایسا میں صرف اس لیے کہہ رہا ہوں کہ تم چودھری صاحب کے نواسے ہو، ورنہ میں کسی ایرے گہرے کو یہاں سونے کی اجازت ہرگز نہیں دیتا۔ اور ہاں، ایک بات تو میں تمہیں بتانا بھول گیا کہ آج کل نہر کے ساتھ والے کھنڈرات میں لوگوں نے ایک سرکٹے کو نکل کر نہر کے کنارے گھومتے دیکھا ہے۔ خدا نہ خواستہ اگر وہ تمہیں مل گیا تو میں کبھی بھی اپنے آپ کو معاف نہیں کر سکوں گا، اسٹیشن ماسٹر نے انہیں ڈراتے ہوئے کہا۔ یہ سن کر حامد ہنسنے لگا۔ وہ اس قسم کی دقیانوسی باتیں تصور کر رہا تھا۔ ویسے بھی اسے اس قسم کی چیزوں پر کم ہی اعتقاد تھا، لیکن اس بات کا اسے پچھتاوا ضرور تھا کہ اگر وہ نانا کو سرپرائز دینے کے چکر میں پہلے ہی سے اطلاع کر دیتا تو شاید انہیں لینے کے لیے کوئی نہ کوئی اسٹیشن ضرور پہنچتا اور گاڑی کا انتظار کر کے ہی واپس جاتا۔ لیکن اب کیا ہو سکتا تھا؟ اس نے اسٹیشن ماسٹر کی بات سن کر کہا، بزرگوار آپ سرکٹے کی فکر نہ کریں، بس اب آپ ہمیں جانے کی اجازت دیں۔ چونکہ باہر چاند کی روشنی پھیلی ہوئی ہے، اس لیے ہم شارٹ کٹ استعمال کرتے ہوئے نہر کی طرف سے ہی گاؤں جائیں گے۔ 1.5 کلومیٹر کا فاصلہ انشاءاللہ آدھے گھنٹے میں طے کر کے ہم گاؤں پہنچ جائیں گے۔ یہ کہہ کر انہوں نے تھیلا اٹھایا اور اسٹیشن ماسٹر کو ہکا بکا چھوڑ کر کمرے سے باہر نکل آئے۔ بحث کے دوران 15-20 منٹ ضائع ہو گئے تھے۔ بہرحال انہوں نے اللہ کا نام لے کر پلیٹ فارم سے اتر کر گاؤں جانے والے راستے پر قدم آگے بڑھانے لگے۔ چاند اپنے جوبن پر تھا، چاروں طرف دودھیا روشنی پھیلی ہوئی تھی جس سے آس پاس کا منظر روشن صاف دکھائی دے رہا تھا۔ کچھ ہی دیر میں وہ پیدل چلتے ہوئے نہر کی پٹری پر چڑھ گئے۔ پانی ساکت تھا اور اس پر پڑنا والا چاند کا عکس بہت بھلا معلوم ہو رہا تھا۔ دور کہیں کہیں گیدڑوں اور لکڑ بگوں کے چلانے کی آوازیں سنائی دے رہی تھیں، ورنہ چاروں طرف ایک وحشت ناک سناٹا چھایا ہوا تھا۔ نہر کی پٹری کے ساتھ ساتھ چلتے ہوئے وہ باتیں بھی کرتے جا رہے تھے۔ تھیلا احمد نے اپنے دائیں کندھے پر لٹکایا ہوا تھا۔ چاند کی روشنی میں راستہ صاف نظر آ رہا تھا اور انہیں چلنے میں کوئی تکلیف محسوس نہیں ہو رہی تھی۔ ابھی انہیں چلتے ہوئے 10-15 منٹ ہی گزرے ہوں گے کہ عمیر کی آنکھیں نہر کی دائیں پٹری پر چلتے ہوئے ایک سرکٹے انسان پر گڑ کر رہ گئیں۔ اسے اس طرح دیکھ کر حامد نے بھی دوسری طرف دیکھا تو تھیلا سرک کر اس کے کندھے سے نیچے گر گیا۔ اس کا منہ حیرت سے کھل گیا اور اس کی وحشت سے کھلی ہوئی آنکھیں پھیل کر کانوں سے جا لگیں۔ سرکٹا زندہ حالت میں ان کے سامنے موجود تھا۔ اسٹیشن ماسٹر کی بات سچ ثابت ہو چکی تھی۔ وہ پتھر کے بت بنے اس پر نظریں جمائے کھڑے تھے اور ان کے دیکھتے ہی دیکھتے سرکٹے نے نہر کے پانی میں چھلانگ لگا دی۔ سرکٹا نہر سے باہر نکل کر ان کے تعاقب میں تھا۔ ایک لمحے کے لیے انہیں کچھ سمجھ نہ آیا کہ وہ کیا کریں۔ پھر ان دونوں نے دوڑ لگا دی۔ مسلسل بھاگتے ہوئے وہ دونوں آپس میں ٹکرا کر گر پڑے اور پھر آن واحد میں سرکٹا ایک خونی افرید کی طرح ان کے سروں پر پہنچ گیا اور جیسے ہی قریب پہنچ کر اس نے انہیں دبوچنے کی کوشش کی، اچانک کہیں سے بلند آواز میں آیت الکرسی پڑھنے کی آواز سنائی دی۔ یہ سنتے ہی سرکٹا یوں پلٹا جیسے اسے ہزاروں وولٹ کا کرنٹ چھو گیا ہو۔ واپس پلٹتے ہی اس نے نہر کی طرف دوڑ لگا دی اور دیکھتے ہی دیکھتے نظروں سے اوجھل ہو گیا۔ ان دونوں نے خوفزدہ نظروں سے اس طرف دیکھا جہاں سے آواز آئی تھی تو انہیں ایک 10-12 سال کا بچہ نظر آیا جس کے لباس سے ظاہر ہوتا تھا کہ کسان ہے، لیکن اس وقت اس کی یہاں موجودگی انہیں حیرت میں ڈالے ہوئے تھی۔ ابھی وہ یہی سوچ رہے تھے کہ وہ بچہ چلتا ہوا ان کے نزدیک پہنچ گیا۔ میں اپنے ابا کے ساتھ زمین کو پانی لگانے کے لیے آیا ہوا تھا۔ میں نے چاند کی روشنی میں تم دونوں کو گاؤں کی طرف بھاگتے ہوئے دیکھ لیا تھا اور تمہارے پیچھے بھاگنے والا وہ منحوس شیطان بھی صاف دکھائی دے رہا تھا، اس لیے میں چھپ کر درختوں میں کھڑا ہو گیا۔ یہ سرکٹا پتہ نہیں کہاں سے ہمارے گاؤں میں آدمکا ہے۔ اسے گاؤں کے بہت سے افراد دیکھ چکے ہیں اور دہشت کی وجہ سے رات کے وقت گھروں سے کم ہی نکلتے ہیں، لیکن میں اس سے نہیں ڈرتا کیونکہ میں نے بچپن میں قرآن پاک حفظ کر لیا تھا اور اب تو میں چلتے پھرتے تلاوت قرآن پاک کرتا رہتا ہوں، اس لیے مجھے ان چیزوں سے بالکل بھی ڈر نہیں لگتا۔
میری امی اور ایک بہن بھی قرآن کی حافظہ ہیں اور میرے والد صاحب بھی دیندار آدمی ہیں۔ ہماری اپنی کچھ زمین ہے جسے ہم باپ بیٹا دونوں مل کر کاشت کرتے ہیں۔ اب دیکھو میرے ابا سامنے کھیتوں میں پانی لگا رہے ہیں اور میں یہاں کھڑا تم لوگوں سے باتیں کر رہا ہوں۔ قرآن ہماری حفاظت کرتا ہے، اس لیے ہم اندھیری راتوں میں بھی بے خوف و خطر نکل پڑتے ہیں۔ بچے نے انہیں حیران کرتے ہوئے تفصیل بتائی۔ بچے کی باتیں سن کر حامد اور عمیر بہت شرمندہ ہوئے۔ انہیں اس بات کا شدت سے احساس ہوا کہ اگر انہوں نے بھی دنیاوی تعلیم کے ساتھ ساتھ دینی تعلیم بھی حاصل کی ہوتی تو آج اس بچے کے سامنے شرمندہ نہ ہونا پڑتا۔ قرآن کی چند صورتیں انہیں بھی یاد تھیں، مگر حالات کچھ اس تیزی کے ساتھ پیش آئے کہ انہیں اس بات کا خیال تک نہ رہا کہ صورتیں پڑھ کر اس سرکٹے کی طرف پھونک مارتے۔ ابھی وہ باتیں کر ہی رہے تھے کہ اس بچے کا والد بھی وہاں پہنچ گیا۔ اس نے ان کے سروں پر ہاتھ پھیر کر پوچھا، بچوں کہاں سے آئے ہو اور کہاں جانا ہے؟ جواب میں حامد نے اسے سب حالات بتا دیے، جسے سن کر اس نے خدا کا شکر ادا کیا کہ ان کی زندگیاں بچ گئیں۔ اس نے انہیں اپنا نام عبدالرحیم بتایا۔ انہوں نے اسے بتایا کہ گاؤں میں ان کا نانا رہتا ہے۔ یہ سن کر اس نے انہیں ساتھ لیا اور باتیں کرتے مختلف گلیوں سے ہوتے ہوئے وہ لوگ گاؤں میں پہنچ گئے۔ اس وقت حویلی میں ایک بڑے سے کمرے میں بہت سے افراد بیٹھے ہوئے تھے۔ حامد اور عمیر کو ان لوگوں نے درمیان میں بٹھایا ہوا تھا اور وہ انہیں تمام تفصیل بتا رہے تھے۔ نانا تو سخت ناراض ہو رہے تھے کہ ان لوگوں کو بتانا چاہیے تھا کہ وہ کس روز اور کس ٹرین سے گاؤں آ رہے ہیں، تاکہ انہیں لینے کے لیے وہ اپنے بندے بھیج دیتے اور انہیں اس پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑتا۔ سرکٹے کی خبر تمام گاؤں میں پھیل چکی تھی اور اس نے ان لوگوں کے سچ کی تصدیق کر دی تھی جن لوگوں نے سرکٹے کو یوں اچانک نہر پر ٹہلتے دیکھا تھا۔ چودھری عبدالحمید نے ان کی باتیں سن کر فیصلہ کیا کہ اب اس سرکٹے کو تلاش کر کے فوری ختم کرنا ہوگا، اس سے پہلے کہ کوئی بے گناہ شخص اس کے ستم کا نشانہ بنے۔ رات کا پچھلا پہر ہوگا جب 10 افراد کی ٹولی لالٹین ہاتھ میں لیے چپکے سے رات کے گھپ اندھیرے میں نہر کی طرف جانے والے راستے پر خاموشی سے چلے جا رہے تھے۔ یہ بستی بخشا پور کے چودھری عبدالحمید کے آدمی تھے، ان میں حامد اور عمیر بھی شامل تھے۔ نانا کے منع کرنے کے باوجود ان دونوں نے ساتھ جانے کی ضد کی تھی۔ اس کے باوجود انہیں ساتھ بھیجنے میں چودھری نے سختی سے منع کیا تھا، مگر ان کی ضد اور ہٹ درمی کے آگے بالآخر اسے گھٹنے ٹیکنے پڑے۔ لیکن اس نے ان کے ساتھ جن افراد کو روانہ کیا تھا ان میں سب سے بہترین نشانہ باز اور بہادر تھے۔ چودھری نے خاموشی سے انہیں اسلحہ وغیرہ دے کر تاکید کی اور کھنڈرات کی جانب روانہ کیا تھا۔ سب کو سختی سے تاکید کی گئی تھی کہ بلا ضرورت فائرنگ نہ کی جائے، تاکہ بستی کے افراد میں خوف و ہراس پھیلنے کا اندیشہ پیدا نہ ہو۔ صرف اسی وقت فائرنگ کی جائے جب وہ منحوس شیطان انہیں دکھائی دے۔ وہ سب خاموشی سے نہر کے کنارے پہنچ کر رک گئے۔ چاند کی چاندنی ہر سو پھیلی ہوئی تھی۔ نہر کی دوسری طرف جانے کے لیے ایک موٹے درخت کا تنا کاٹ کر اسے نہر کے بیچ رکھ دیا گیا، جس پر چلتے ہوئے وہ سب ایک ایک کر کے دوسری طرف پہنچ گئے۔ چند قدم چلنے کے بعد سامنے ہی پرانے کھنڈرات دیووں کی مانند سر اٹھائے ہوئے کھڑے تھے۔ کسی دور میں شاید ان کی خوبصورتی دوسروں کو اپنی طرف متوجہ کرتی ہو، مگر اس وقت تو ان کی طرف دیکھ کر ہی خوف طاری ہوتا تھا۔ کھنڈرات کے آثار چاند کی روشنی میں خوب چمک رہے تھے۔ ہر طرف پھو کا عالم طاری تھا۔ جھینگروں کی آوازیں اس خوفناک ماحول کو مزید ڈراؤنا بنانے میں اہم کردار ادا کر رہی تھیں۔ ہلکی ہلکی ہوا چل رہی تھی۔ دل چاہتا تھا کہ یہیں بستر لگا کر خواب خرگوش کے مزے لوٹ لیے جائیں، مگر ایسا تصور صرف سوچنے کی حد تک تھا۔ اس کے پس پردہ جو منظر تھا اور جس مقصد کے لیے وہ سب اس وقت نکلے تھے، یہ سب سوچ کر سب کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے تھے۔ ہر کسی نے بندوقیں ہاتھوں میں تھام رکھی تھیں اور چاند کی روشنی کی وجہ سے لالٹین روشن رکھنے کی ضرورت نہیں تھی، اس لیے حامد نے بھی لالٹین کو بجھا کر ہاتھ میں لٹکا لیا۔ وہ سب ادھر ادھر دیکھ رہے تھے، لیکن دور دور تک سرکٹے کا نشان تک نہ تھا۔ ایسا لگتا تھا جیسے اسے زمین نگل گئی یا آسمان کھا گیا ہو۔ کافی دیر تک انتظار کرنے کے بعد فیصلہ کیا گیا کہ کھنڈرات کے اندر چل کر اسے تلاش کیا جائے۔ ہو سکتا ہے وہ اندر کسی کمرے میں موجود ہو۔ کچھ لوگوں نے اس سے اتفاق کیا اور کچھ لوگوں نے اس سے اتفاق نہیں کیا، مگر اکثریت نے جب زور دے کر اندر چلنے کے لیے اصرار کیا تو سب متفقہ طور پر آہستہ آہستہ قدم اٹھاتے آگے بڑھتے چلے گئے۔ کھنڈرات میں صرف 3-4 کمرے ہی تھے اور سب کے سب دروازوں سے آری تھے۔ غالباً کوئی اکھاڑ کر لے گیا ہوگا۔ باری باری سب کمروں میں گھوم کر
देखने पर उन्हें मायूसी हुई। शायद वो शिकार के लिए बाहर निकला होगा। ये सोचकर उन सब ने वापसी की ठान ली। बाहर निकलते ही उनकी खौफ से सिट्टी गुम हो गई। सरकटा, जिसकी उन्हें तलाश थी, अपनी तमाम तर वहशत के साथ उनके सामने मौजूद था। गाढ़ा गाढ़ा ताज़ा सुर्ख खून उसकी कटी हुई गर्दन से फवारे की तरह उछल उछल कर बाहर गिर रहा था, जिससे उसका तमाम जिस्म सुर्ख रंग में रंगता जा रहा था। उसके पांव जूतों से खाली थे और उसके दाएं हाथ में एक तेज धार वाला खांडा था, जिसकी धार चांद की दूधिया रोशनी में चमक रही थी। वो कुछ देर के लिए रुका तो उसके कदमों के नीचे खून इकट्ठा होकर एक तालाब की सूरत इख्तियार कर गया। उनके दरमियान तकरीबन 10-15 फीट का फासला होगा। फिर अचानक उस सरकटे ने उनकी तरफ पेश कदमी की। वो सब बिखर कर दाएं बाएं हो गए। सरकटा खांडा लहराता हुआ उनकी तरफ बढ़ा, मगर इससे पहले कि वो उनमें से किसी एक को भी नुकसान पहुंचाता, एक शख्स ने ताक कर गोली उसके सीने पर चलाई, मगर शायद जल्दी या घबराहट की वजह से निशाना चूक गया और गोली एक धमाके से उसकी दाईं तरफ निकल गई। रात की खामोशी में गोली की आवाज़ से आसपास के दरख्तों पर बैठे परिंदे फड़फड़ा कर उड़ गए। सरकटा तेज़ी से घूमा और दोबारा उनकी तरफ बढ़ा, मगर अब वो होशियार हो चुके थे। हामिद और उमैर चूँकि खाली हाथ थे, इसलिए वो एक तरफ सहमे सहमे खड़े थे। पहले तो वो बहादुरी दिखा रहे थे, मगर यूँ सरकटे को अपने सामने देखकर उनका खौफ से सांस खुश्क हो चुका था। हामिद के हाथ में लटकती हुई लालटेन नीचे गिर चुकी थी। सरकटा तेज़ी से झुकाई देकर एक बार फिर अपनी तरफ आने वाली गोली से बचा और उसके साथ ही उसने हाथ में थामा खांडा ज़ोर से एक शख्स की तरफ उछाल दिया। खांडा ठीक निशाने पर लगा और उस शख्स के सीने पर लगकर उसके गोश्त में धंस गया। उसके मुंह से एक ज़ोरदार चीख निकली और वो ज़मीन पर झुककर दोहरा होता चला गया। ये देखकर बस्ती के दीगर अफराद ने अल्लाह अकबर का ज़ोरदार नारा बुलंद करते हुए इकट्ठे निशाने लगाए और गोलियां एक तवातुर से निकलकर सरकटे की जानिब बढ़ीं। सरकटे ने गोलियों की बौछार से बचने की बहुत ज़्यादा कोशिश की, मगर उनमें से चंद गोलियां सीधी उसके सीने में जा घुसीं। वो एक झटके से ज़मीन की तरफ झुका और उसके सीने से खून का फवारा उबल पड़ा और देखते ही देखते कुछ देर में खून के तालाब में डूबी हुई उसकी सरबरीदा लाश सबके सामने थी। अभी वो ये देख ही रहे थे कि बस्ती के बहुत से अफराद हाथों में लाठियां और लालटेन उठाए उनकी तरफ भागते चले आ रहे थे। करीब पहुंचने पर उन्होंने बताया कि जैसे ही बस्ती में गोली चलने की आवाज़ सुनाई दी तो उन्होंने खंडात की तरफ दौड़ें लगा दी। वो सब उनकी मदद के लिए आए थे। रास्ते में उन्हें चौधरी अब्दुल हमीद भी मिल गया, जो पहले ही घर से हाथ में बंदूक लिए निकल पड़ा था। वहां पहुंचने पर उन्हें जब ये पता चला कि सरकटा हलाक हो चुका है तो उन्होंने उन सबको कंधों पर उठा लिया, लेकिन उसके साथ साथ उन्हें कर्मों के मरने का भी बहुत दुख था, जो सरकटे के हाथों हलाक हो गया था। मगर उसने अपनी कुर्बानी देकर बस्ती के तमाम अफराद को उस मूजी से निजात दिला दी थी, हमेशा के लिए निजात। शायद आइंदा आने वाले बस्ती वालों की नस्लें उसका ये एहसान कभी ना उतार सकें। बस्ती पहुंचकर चौधरी ने दूसरे दिन दावत आम का ऐलान किया, जिसमें बस्ती के हर फर्द ने शिरकत की और उस शैतान के मरने का भरपूर जश्न मनाया गया। हामिद और उमैर कुछ दिन वहाँ ठहर कर वापस अपने घर लौट आए, मगर आज भी जब जब उन्हें बख्शापुर का सरकटा याद आता है तो खौफ से उनके रोंगटे खड़े हो जाते हैं। दोस्तों, उम्मीद है कहानी आपको पसंद आई होगी, तो आप इस वीडियो को लाइक कर दें, और अगर आप इस तरह की और अच्छी और खौफनाक कहानियाँ सुनना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में मौजूद लिंक से चैनल उर्दू कहानी वर्ल्ड को भी सब्सक्राइब कर लें। तो फिर मिलेंगे किसी और खौफनाक कहानी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।